जदा स्टील मिल हो या लंदन के फ्लैट्स या और कोई अदायगी, पाकिस्तान से इनके लिए 1 रुपया भी बाहर नहीं गया। मैं अपनी शुगर मिल भी बना सकता था, मैं फाउंड्री भी बना सकता था, मैं भी सब कुछ कर सकता था। 72 में पैसे आपने किस ट्रांजिट के थ्रू भेजे, सवाल उठता है ना। बाकी लोग हमारे साथ ना चले, मैं आज आपसे वादा करता हूं कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान आखिर तक जाएगी। हम सड़कें बनाते जाएंगे, ये सड़कों पे आते रहेंगे। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज बात का आगाज़ कराची शहर से करते हैं। बहुत दिनों के बाद कराची आने का मौका मिला और यहाँ आके बहुत खुशी हुई है, बहुत खुशी होती है ये देख के कि आज वो शहर जिसे गैर महफूज समझा जाता था, जहाँ खौफ का एक आलम होता था, वहाँ आज लोग अपने आप को महफूज तस्वर करते हैं। लेकिन कराची शहर का और कराची की सबसे बड़ी जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का पनामा फाइल स्कैंडल पे, उस इन्वेस्टिगेशन पे क्या मौक़िफ़ है, इससे बात करने के लिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पार्लिमानी लीडर डिप्टी कन्वीनर जनाब डॉक्टर फारूक सत्तार साहब जो है मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपने ज्वाइन किया हमें। डॉक्टर साहब, अब से कोई 2 घंटे पहले इमरान खान साहब ने एक मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक प्रेस ब्रीफिंग को कर रहे थे। उसमें एक बार फिर उन्होंने मुतालबा किया कि असूली तौर पे नवाज शरीफ साहब को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए था, जैसे कि आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर हो गए, और PMLN से किसी भी शख्स को जो है वो प्राइम मिनिस्टर नामजद किया जा सकता है। वो टुकड़ा मैं आपको सुनाता हूँ, फिर आपका मौक़िफ़ लेता कि एक वजीर आजम का जब नाम आ जाता है पनामा में, जब तक उसके ऊपर वो अपना नाम क्लियर नहीं करता, उसका इखलाकी जवाज खत्म हो जाता है वजीर आजम बनने का, जो कि आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर का खत्म हो गया था। बिल्कुल नवाज शरीफ की और आइसलैंड प्राइम मिनिस्टर की एक ही पोजीशन है। तो अब ये इसके ऊपर जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं होती, प्राइम मिनिस्टर को इस वक्त अगर जमहूरियत है पाकिस्तान, तो एक किसी और को रूलिंग पार्टी से, नून लीग से किसी और को प्राइम मिनिस्टर बनना चाहिए। जी डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, आपने सुना इमरान खान क्या कह रहे थे। आप नेशनल असेंबली की चौथी बड़ी जमात हैं, पार्लिमानी लीडर हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के, और अब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने पार्लिमानी जो कमेटी बन रही है अपोजिशन की, उसमें भी बैठने का फैसला किया है, आपको वहां वेलकम किया गया है। लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मौक़िफ़ जो है वो क्लियर नहीं हो पा रहा। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उस तरह से खुल के बोली ही नहीं है पनामा के स्कैंडल में, जैसे कि बाकी जमातें बोल रही हैं। क्या वजह है इसकी? मेरे ख्याल में मुहीत पीरज़ादा, अगर आप गौर करें तो सबसे पहला तो बड़ा वाज़े रिएक्शन जब पनामा लीक्स का एक्सपोजर हुआ था और ये पूरी दुनिया में ये एक तूफ़ान आया था, तो सबसे पहले हमने जो है वो इस पर रद्द-ए-अमल दिया था और बड़ा वाज़े और भरपूर था कि ये पनामा लीक्स एक अपॉर्चुनिटी है और इसको हमें हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, और इसको लेकर ये संजीदा कोशिश, मुखलिसाना कोशिश होनी चाहिए कि पाकिस्तान से करप्शन के मुस्तकिल ख़ात्मे का आगाज़ कम अज़ कम हो जाना चाहिए और एहतसाब का एक ऐसा बिला इम्तियाज़ एहतसाब का एक मौसर निज़ाम कायम करने का फ़ैसला हो जाना चाहिए, और उसके लिए सियासी बरादरी को और अपोजिशन को ख़ास तौर पर एक रोल प्ले करना चाहिए। और बेशक उसका, चूँकि पनामा लीक में अहम इंकशाफात हैं और पनामा लीग में बहुत सारे लोगों के नाम है, तो जाहिर है कि किसी भी तहकीकात का आगाज़ ज़ाहिर जब होगा तो पनामा लीग से होगा, और एक गैर जानिबदार तहकीकाती कमीशन ही इसको इंश्योर कर सकता है, जिसके दायरे कार के तयन में अगर अपोजिशन हुकूमत में इख्तलाफ था तो सबसे पहले हमने कहा कि ये बहरान ख़त्म करना दोनों की जिम्मेदारी है। दोनों को आपस में बैठना होगा, एक दूसरे के टर्म्स ऑफ रेफरेंस को मुस्तरद करने से, सियासी पॉइंट स्कोर करने से मामला हल नहीं होगा, बल्कि ईमानदारी से एक रास्ता निकाल के कौम का एतमाद भी लेना है और ये भी तासुर नहीं देना कि पूरी कौम सिर्फ इसी मसले पर ही उलझ कर रह गई है। अब जहाँ तक ताल्लुक़ है कि हमारा मौक़िफ़ थोड़ा सा हुकूमत के मौक़िफ़ से मिल गया है ये, लेकिन हमने पहले ये मौक़िफ़ दिया था। मुहीत, आप किसी भी स्टैंडर्ड या रेफरेंस को ले लें, हुकूमत का मौक़िफ़ तो उसके सीने के करीब था। वो तो जब उसने अपना नोटिफिकेशन दिया तो हमारी बातों को उसने एक्चुअली रिपीट किया था
اور اس میں بہت ساری باتیں ہوتی جو ہم کہہ رہے تھے قرضے جنہوں نے ہڑپ ڈاکٹر کیے صاحب ان کا بھی احتساب اس کی ہو. کیا وجہ ہے سوئٹزرلینڈ کہ کے 16 بینک کو- تاریخ کی شب کو 16 تاریخ کی شام کو جب اپوزیشن کمبائنڈ سے متحدہ نے الگ ہونے کا فیصلہ کیا، جس دن نیشنل اسمبلی میں وزیر اعظم پاکستان جناب محترم نواز شریف صاحب تشریف لائے، اسی شب کو متحدہ جو ہے وہ اپوزیشن سے الگ ہو گئی متحدہ اس کی کیا وجہ تھی پھر؟ دیکھیں شاید میں اس کا بہت تسلی اور تشفی بخش جواب نہ دے سکوں، لیکن میں پھر بھی آپ کو اور اپنے سننے والوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کروں گا. آج جو آپ نے بھی عمران خان کا یہ مجھے انہوں نے پریس کانفرنس میں غالباً پھر استعفے کا مطالبہ کیا. دیکھیں ہم نے بھی کہا کہ اخلاقی طور پر تو یہ مناسب بات ہے کہ وزیر اعظم کو اس طرح کا فیصلہ، ہم نے بھی ایسا بیان دیا ہے، کرنا چاہیے، لیکن آپ سپورٹ نہیں کرتے استعفے کو؟ ہم اصرار نہیں کرتے ہیں. دیکھیں ہم مطالبہ نہیں کرتے ہیں، ہم اصرار نہیں کرتے ہیں، ہم ان کے اوپر چھوڑتے ہیں، وزیر اعظم پر اور پی ایم ایل این پر. ذرا غور کیجئے گا میری بات کو. اور پاکستان میں استعفے دینے کی روایتیں کم ہیں اور پاکستان کی جمہوریت بہت ہی ولنریبل بھی رہی ہے، بہت نازک بھی رہی ہے. مختلف سیاسی بحران اور پولرائزیشن سہنے کی اس میں بہت زیادہ سکت بھی نہیں ہے، لہٰذا بہتر سینس پریویل کرے وہ زیادہ اچھا ہے. مہم جوئی نہ حکومت کرے نہ اپوزیشن کرے. یہ جو جلسے بھی ٹٹ فار ٹیٹ کی پالیسی میں ہو رہے ہیں، یہ بھی کوئی ایک اچھا تاثر قائم نہیں کر رہے ہیں کہ ہم سڑکیں بنا رہے ہیں، وہ سڑکوں پر نکل رہے ہیں. یہ ساری لیکن ڈاکٹر صاحب یہ وجہ ہے، ڈاکٹر صاحب یہ وجہ ہے کہ متحدہ 16 تاریخ کی شب کو الگ ہو گئی کمبائنڈ اپوزیشن سے، یہ وجہ ہے، یہ موقف کا فرق ہے، یہ وجہ ہے الگ ہونے کی. دیکھیں ہاں موقف کا یہ فرق ہے، ہم ہولسٹک اور کمپریہنسو. ہم نے جب دوبارہ ہم نے بات چیت کی اپوزیشن سے، ہم نے صاف کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کرپشن کا مستقل مکمل خاتمہ ہو، احتساب کا مؤثر نظام ہو جس میں بلا امتیاز احتساب ہو، اور پاناما لیکس اہم انتہائی اہم نوعیت کا حامل ہے. یہ 3 باتوں سے آپ میری پالیسی سمجھ جائیں گے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے کہ یہ پاناما لیکس صرف پاناما لیکس، ایک وزیر اعظم کی تبدیلی، ایک حکومت کی تبدیلی، اللہ نہ کرے جمہوریت کا ڈیریل، یہ ساری چیزیں ہمارا مقصد نہیں ہونا چاہیے. اور میں نے تو کچھ انٹرویوز میں کھل کے بھی کہا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے، یہ میرا گمان ہے، مجھے یقین نہیں ہے لیکن ہو سکتا ہے، اور اللہ کرے کہ میں غلط ہوں. اور میں نے خورشید شاہ کے سامنے کہا کہ پیپلز پارٹی صرف وزیر اعظم کی تبدیلی چاہتی کہ ناؤس ہو جائے، ایسا محسوس ہوتا ہے. اور پی ٹی آئی یہ چاہتی کہ اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کی آڑ میں سب کچھ ہی چینج ہو جائے، ارلی الیکشن ہو جائے تاکہ ان کو موقع ملے. اچھا اب اس طرح کے عزائم کہیں بھی محسوس ہوتے ہیں نا، تو اس سے ہمیں تھوڑا سا ڈر و خوف لگتا ہے. اور ہم یہ سمجھتے کہ یہ وہ نہیں ہے جو آئس لینڈ نہیں ہے جہاں کے وزیر اعظم نے استعفیٰ دے دیا، یہ وہ ڈیموکریسی نہیں ہے جہاں اتنی آسانی سے یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہے، جہاں ڈیوڈ کیمرون نے آ کے پہلی ہی اس میں جو کھل کر اپنی ساری باتیں بیان کر دی. ڈاکٹر صاحب فرق کیا ہے اگر آئس لینڈ میں وزیر اعظم استعفیٰ دیتا ہے یہاں نہیں دے سکتا، فرق کیا ہے؟ فرق کیا ہے؟ کیوں آئس لینڈ میں استعفیٰ دیتا ہے یہاں نہیں دیتا، فرق کیا ہے؟ دیکھیں اگر یہ تو میری پارٹی کا وزیر اعظم ہوتا تو میں بتاتا، اور میں یہ کہتا کہ اگر میرا وزیر اعظم اس وقت ہٹ جاتا ہے تو ہو سکتا ہے میری اپنی پارٹی میں کوئی انتشار ہو، وزیر اعظم بننے کے بہت سارے ایسپائرنٹس ہوں، اور یہ قبل از وقت مجھے ٹرانزیشن کرنا پڑ رہا ہے جو میری یونٹی اور انٹیگریٹی کو متاثر کرتا ہے. پاکستان کی جمہوریت، سیاسی جماعتوں کا اندر کا اسٹرکچر، ڈھانچہ، آپ 70 سالوں میں سب کچھ محیط پیرزادہ دیکھ چکے ہیں. تو مجھے نہیں پتا، میں کوئی بریف ہولڈ نہیں کرتا نواز شریف کا یا اسحاق ڈار کا یا پی ایم ایل این کا اور ان کے بیہاف پہ یہ ساری باتیں کروں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پش کرنا اور حد سے زیادہ پش کرنا، اپنے ریاستی اداروں پر اعتماد کر کے ان میں سے پہلے تم سپریم کورٹ کو قائل کر دیں. اس کا بڑا دلچسپ پہلو ہے ڈاکٹر صاحب، اس کا بڑا دلچسپ پہلو ہے کہ کراچی شہر سے جہاں آپ جس کی مقبول ترین جماعت متحدہ قومی موومنٹ ہے گزشتہ ربع صدی میں، یہاں پر لوگ آج یہ کہہ رہے تھے کانفرنس میں کہ بھی ایگزیکٹ کے اوپر جب الزام لگا نیو یارک ٹائمز کا تو نواز شریف صاحب کی حکومت نے کہا کہ او ہو نیو یارک ٹائمز میں خبر چھپ گئی ہے تو لوگ گرفتار ہو گئے، کمپنیاں بند ہو گئیں، 7-8 ہزار لوگ کراچی شہر کے، اس شہر کے جس شہر کی نمائندہ جماعت متحدہ ہے وہ لوگ بے روزگار ہو گئے. لیکن یہاں پر اب ساری دنیا کے اخباروں میں جب ایک الزام لگ گیا، تفصیلات چھپنے لگ گئیں، کیا نیو یارک ٹائم، کیا وال سٹریٹ جرنل، تو متحدہ جو کراچی شہر کی ریپرزنٹیٹیو ہے وہ کچھ ڈیمانڈ نہیں کرتی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ڈیمانڈ تو پیپلز پارٹی نے بھی مختلف انداز سے کی ہے.
پہلے ٹاپ گیئر میں چلے گئے, پھر اس کے بعد ریورس گیئر لگایا. یہ تو بہت ساری سیاسی جماعتیں ساری صورتحال کو دیکھ کر بھی, لیکن ہم کیا کہتے ہیں کہ اس غبارے میں سے تھوڑی سی ہوا نکالیں. یہ اتنا اس میں یہ ٹینس ہو گیا غبارہ, یہ کہیں خود ہی نہ پھٹ جائے. تو ہمیں بہت ساری اس طرح کی باتوں کے بھی خدشات ہیں نا. تو میں اس لحاظ سے کوشش جو ہے میری اپروچ ہے, میں بالکل صاف کہہ رہا ہوں. اور میں یہ سارا میرا کہنے کا ڈاکٹر صاحب یہ خبر بھی گرم تھی 16 تاریخ کو کہ متحدہ حکومت جوائن کر رہی ہے. متحدہ حکومت جوائن کر رہی تھی 16 تاریخ کو, لیکن پھر نواز شریف صاحب کی حکومت نے متحدہ کو یہ مشورہ دیا کہ آپ واپس جائیں, اپوزیشن کمیٹی میں بیٹھیں, وہاں بیٹھ کے تھوڑی ہماری مدد کریں. یہ ایک ٹیسٹ ہے کہ متحدہ کیا مدد کرے گی پارلیمانی کمیٹی سے. یہ افواہ بڑی گرم ہے یہ بات. دیکھیں اگر متحدہ کا اسٹینڈ بنیادی ہے کہ سیاسی جماعتوں میں کہاں اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ہے. ہم نے تو 6 ٹاؤن ناظم 14 میں سے ایک ہی وقت میں فارغ کے, ڈسپلن کی خلاف ورزی ہو, انضباطی کوئی کارروائی ہو یا کرپشن کے الزامات ہوں, 3 MNAs کو ایک ساتھ فارغ کر کے ہم نے بائی الیکشن میں ہم خود گئے. کوئی سیاسی جماعت اتنی اخلاقی جرت نہیں رکھتی کہ اپنے لوگوں کو مستعفی کرا کر بائی الیکشن میں خود چلی جائے. یہ متحدہ ہی کا حوصلہ ہے, دل جگرا ہے کہ متحدہ یہ کرتی ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ میری اس سٹینڈ پر بہت سارے اسپیکولیٹرز کو یہ حق ہے اس طرح کی اسپیکولیشن کرنے کا اور یہ کہانیاں بنانے کا, ٹیبل سٹوریز, کہ شاید ہم حماقت کریں گے. ہم تو کہتے ہیں مسلم لیگ خود میسنی ہے, کیوں اس نے اپنے کارڈ چھپا کے رکھے ہیں اس معاملے میں, کیوں نہیں اپوزیشن کو پہلے دن سے اعتماد میں لیا, کیوں اپنا کیس کمزور کیا, کیوں وہ پینیکی ہے, کیوں وہ کھل کر سامنے ہے, کیوں پارلیمان میں. حکومت نے شمولیت کا ارادہ رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ کیا ایم کیو نواز شریف صاحب کی حکومت جوائن کرنے والی ہے کہ نہیں کرنے والی؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا محیط پیرزادہ. قطعی طور پر میں اس تاثر کو بھی مسترد کرتا ہوں. پریکٹیکل تو بہت دور کی بات ہے, یہ پرسیپشن بھی جو ہے وہ اتنا مذائقہ خیز ہے, اتنا بھونڈا ہے کہ یہ لوگوں کی جو لوگ یہ پرسیپشن بنا رہے ہیں نا, وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح یہ ساری اسپیکولیشن میں اور پش کریں نواز شریف کو دیوار سے تاکہ وہ استعفیٰ دے دیں. اچھا نہ محیط پیرزادہ کی یہ خواہش ہونی چاہیے, محیط پیرزادہ کا حق ہے کہ وہ بھی کہے کہ ہاں اخلاقی طور پر نواز شریف صاحب کو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں, میں نے بھی یہاں تک بات کی ہے, مطالبہ میں نہیں کر رہا, لیکن یہ ایکسپوجر تو پی ایم ایل این کا ہو رہا ہے. میں نے تو کہا پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, ان تینوں کے لوگوں کے نام آئے پاناما لیکس میں. ان تینوں پارٹیوں نے کیا یہ ڈڈ دے رائز ابو دی اوکیزن اینڈ ڈڈ دے سے کہ ہم اپنے اکاؤنٹیبلٹی نظام میں اگر پوری دنیا کو نواز شریف صاحب ایسٹ نہ دکھائیں, جہانگیر ترین نہ دکھائیں, علیم خان صاحب نہ دکھائیں, لیکن ہماری پارٹی ان کو بلا کے ان سے پوچھے گی کہ بھئی ہاں ہمیں حساب کتاب دو, اور پھر ہم فیصلہ کریں گے کیا کر رہا ہے. یہ پارٹیوں میں تو دیکھیں, ڈاکٹر صاحب ایک لاسٹ کوسچن ہے کہ 16 تاریخ کو جب اپوزیشن کی میٹنگ ہوئی تو اس میں متحدہ 16 تاریخ کو اپوزیشن کی میٹنگ میں متحدہ قومی موومنٹ اے این پی اور شیرپا نے کمبائنڈ اپوزیشن کو یہ کہا کہ اگر نواز شریف صاحب سوالات کا جواب نہیں دیتے تو ہمیں واک آؤٹ کرنا چاہیے. یہ بات بھی صحیح ہے کہ غلط ہے؟ جی ہاں, واک آؤٹ کیا اور ہم اس واک آؤٹ میں ساتھ تھے. اسی لیے تو دیکھیں سارا مسئلہ یہ ہے کہ اب کیا چیز چھپائی جا رہی ہے, کیا چیز بتائی جا رہی ہے. جو چیز بتا رہے ہیں اس میں اور بھی پھنس رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے جو ساری دلائل دیے تو اس کے بعد وہ اعتزاز احسن ہیں, انہوں نے نئے سوالات نکال دیے. 7 سوالات تھے, پھر 70 سوالات ہو گئے. تو یہ سلسلہ اسی طرح چلے گا اور یہ صرف سیاست اس میں ہوگی. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ہیٹ جنریٹ ہو رہی ہے, جو یہ پولرائزیشن ہے اور یہ جو اس سے انسٹیبلٹی, کیوس, یہ چیز ہے, یہ کہیں پورے نظام کو کہیں نقصان نہ پہنچا دے. تو ہم نے یہ اہتمام کیا ہے کہ اب کمیشن کے لیے 15 دن بہت اہم ہے. اس 15 دن میں ٹرمز آف ریفرنس پر اپوزیشن حکومت کو ہر حال میں اتفاق رائے کرنا ہوگا. دونوں کی برابر کی ذمہ داری ہے اور ہم بھی اس میں اپنا انشاءاللہ تعالی کردار ادا کریں گے. اور ہم نے سب سے پہلے کہا تھا کہ دونوں کو بیٹھ جانا چاہیے, الگ الگ ہمیں بنانے ہی نہیں چاہیے تھے اصول ٹرمز آف ریفرنس. یہ ہوا ہی غلط, ٹائم ضائع ہوا دونوں کا, اور حکومت نے کیا ہے تو یہ غلط کیا ہے, اور یہ پھر سب کا اس میں نقصان جو ہے وہ ہو رہا ہے. ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں, بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق ستار صاحب. متحدہ قومی موومنٹ کے پارلیمانی لیڈر جو ہیں ہمیں متحدہ کا موقف دے رہے تھے پاناما فائلز کے حوالے سے, پارلیمانی کمیٹی کے حوالے سے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد اسی سوال کو ایک اور شخصیت کے ساتھ ڈسکس کرتے ہیں آفٹر دی بریک.
नाज़रीन वेलकम बैक। पनामा फाइल जो स्कैंडल पे और उसकी सियासत पे तो तुम्हारी नज़र है ही मीडिया की, लेकिन इसके साथ और भी बहुत सी ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिन पे नज़र दौड़ाना जो है वो बहुत ज़रूरी है। इस हफ्ते अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो 4 फरीकी क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन डायलॉग हुआ इस्लामाबाद के अंदर, जिसमें अफगानिस्तान के, जिसमें चीन और अमेरिका भी शामिल थे, लेकिन अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर उसमें नहीं आए, महज अफगानिस्तान के सफ़ीर वहाँ पे मौजूद थे और अफगानिस्तान ने पाकिस्तान पे शदीद नुक्ताचीनी की। ऐसा लगता है कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान, अमेरिका और चीन के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात में एक शदीद डेडलॉक है। इस पर बात करने के लिए रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब, पाकिस्तान के मंझे हुए सहाफ़ी, अफगानिस्तान के एक्सपर्ट मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वार्म वेलकम। जी वालेकुम अस्सलाम। रहीमुल्लाह यूसुफ़ज़ई साहब जी, अफगानिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर नहीं आए, उन्होंने अपनी जो पार्टिसिपेशन का लेवल है उसको रिड्यूस किया, पाकिस्तान को शदीद नुक्ताचीनी का निशाना बनाया, इस हद तक कह डाला कि इन मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है। अफगानिस्तान क्या हासिल करना चाह रहा है? जी बिल्कुल, ये पहले उनके डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर हिकमत खलील करज़ई आते थे डेलीगेशन को लेकर। 4 जो इजलास हुए, 2 इस्लामाबाद में और 2 काबुल में। इस बार उन्होंने अपनी नुमाइंदगी कम कर दी है और वो तो मेरे ख्याल में पहले से नज़र आ रहा था, क्योंकि वो तो इस्लामाबाद के इजलास में शायद शिरकत भी न करते, लेकिन फिर अमेरिका ने और बाकी लोगों ने कहा तो वो आ गए। अब मसला ये है कि ये इजलास तकरीबन 3 महीने बाद हुआ और ये वक्फा इसलिए हुआ कि बात आगे नहीं बढ़ रही थी। तालिबान भी मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं थे, अफ़गान हुकूमत ने उनको कोई इंसेंटिव देने के लिए बात नहीं की थी और पाकिस्तान से मुतालबा हो रहा था बार बार कि पाकिस्तान तालिबान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। तो या तो बातचीत करनी है या कार्रवाई करनी है। बातचीत तो अभी ख़त्म नहीं हुई, यानी बातचीत तो शुरू भी नहीं हुई और ये जो 4 मुल्कों का ग्रुप है वो काम कर रहा है। चीन भी इसके हक़ में है कि ये ग्रुप कायम रहे, अमेरिका भी इसके हक़ में है। अफ़गान हुकूमत के पास और कोई रास्ता नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये जल्दबाजी जो हो रही है, यूसुफ़ज़ई साहब, अफ़गान हुकूमत की तरफ से बहुत ही शदीद गम और गुस्से का इजहार किया गया है, पाकिस्तान को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है। ये कहा गया है कि पाकिस्तान जो कुछ भी कर रहा है, ये सारा कोऑर्डिनेटेड डायलॉग जो है ये महज एक कागजी कार्रवाई है, ग्राउंड पे कुछ नहीं हुआ और तालिबान अगर नहीं आए हैं, रिकनसाइलेबल हैं, कम्बैटेंट हैं, तो पाकिस्तान उनके खिलाफ कार्रवाई करे। इतनी सख्त पोजीशन जो है ये अशरफ गनी की हुकूमत क्यों ले रही है? देखें, जब आखिरी इजलास हुआ था 23 फरवरी को, तो उसमें अफ़गान हुकूमत ये कहती है कि फ़ैसला हो गया था कि जो भी तालिबान धड़े या और कोई मुसल्लह ग्रोह बात नहीं करेंगे, जंग करेंगे, उनके ख़िलाफ़ फिर कार्रवाई होगी, जहाँ जहाँ पे वो होंगे उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। पहले तो इस बात को हमें समझना चाहिए कि वाकई ये फ़ैसला हुआ था। वो फ़ैसले के अल्फाज क्या हैं? क्या चीन और अमेरिका भी यही बात कर रहे हैं कि ये फ़ैसला हो गया था कि बस इसके बाद मुज़ाकरात तो नहीं होंगे बल्कि कार्रवाई होगी? तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो तो ये है कि अभी हमने मज़ीद कोशिश करनी है, बात को आगे बढ़ाना है और कोई रास्ता नहीं है, बातचीत ही करनी है। लेकिन अफ़गान हुकूमत चाहती है कि नहीं, बस बातचीत ख़त्म हो गई है, पाकिस्तान कार्रवाई करे और उसके बाद वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बहुत सख्त ज़ुबान इस्तेमाल कर रही है। अब देखें, अगर पाकिस्तान के ज़रिए आपने बात करनी थी और अभी आपने कोई मौका भी नहीं दिया, बातचीत शुरू भी नहीं हुई और आप पाकिस्तान के ऊपर तनकीद भी कर रहे हैं, पाकिस्तान से फिर कहते हैं कि बातचीत करवाएं, अभी कहते हैं कार्रवाई करें। तो जब आप पाकिस्तान से इतने नाराज़ हैं, फिर तो मेरे ख़्याल में पाकिस्तान आपकी बात क्यों मानेगा, चाहे वो बातचीत करवाने की हो, चाहे वो कार्रवाई करने की हो। पहले तो आप पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर बनवाएं और कोई आपस में एतमाद का जो फुकदान है उसको दूर करने की कोशिश करें। तो ऐसी कोई कोशिश नहीं हो रही है। मेरे ख़्याल में ये जो कोऑर्डिनेटेड कोऑर्डिनेशन ग्रुप है, 4 मुल्कों का जो ग्रुप है, इसमें बड़ी जान है। अभी ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, इसको चलाना चाहिए। और अगर आपने पाकिस्तान को मजबूर किया कि वो कार्रवाई करे, उसका मतलब ये होगा कि पाकिस्तान की सरजमीन के ऊपर एक नई जंग शुरू हो जाएगी। इसका मतलब ये होगा कि बातचीत मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी। इसका मतलब ये है कि जिस तरह पिछले 15 साल से जंग हो रही है, कोई हल नहीं निकल रहा, किसी को फ़ौजी कामयाबी नहीं मिली, बातचीत तो बिल्कुल नहीं हुई, तो ये तो सारा सिलसिला ख़त्म हो जाएगा।
تو میرے خیال میں لگتا یہ ہے کہ افغان رحیم حکومت اللہ بہت یوسف غصے سعید صاحب، میں ہے. ہم ساتھ یہ بھی سن رہے ہیں کہ افغان طالبان جو ہیں انہوں نے اسپرنگ اوفینسو کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے، اور افغان حکومت کی، اشرف غنی صاحب کی حکومت کی یہ توقع تھی کہ پاکستان سے مذاکرات کے نتیجے میں کم از کم افغان طالبان اسپرنگ اوفینسو کا آغاز نہیں کریں گے. اس وجہ سے وہ بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہیں. بھارت کا دباؤ ان پہ الگ ہے، لیکن اصل وجہ یہ ہے کہ طالبان جو ہیں وہ کوئی بات مان ہی نہیں رہے، وہ اسپرنگ اوفینسو پہ چلے گئے. جی بالکل یہی خواہش افغان حکومت نے پچھلے سال پاکستان سے کی تھی کہ ان کا موسم بہار کی جو جنگی کمپین ہے وہ شروع نہ ہو. پاکستان نے کوشش کی ہوگی، وہ کامیاب نہیں ہوئی اور پچھلا سال پورا جنگ میں گزر گیا. اس دفعہ پھر افغان حکومت نے کہا کہ 2-3 مہینے ہیں، اس میں کوشش کر لیں، طالبان کو روکیں کہ وہ اپنا نیا موسم بہار کی جنگی کمپین شروع نہ کریں. پاکستان نے ضرور کوشش کی ہوگی، وہ کامیاب نہیں ہوئی. 12 اپریل کو طالبان نے اپنے سالانہ جو ان کی جنگی ایک مہم ہے وہ شروع کر دی، عمری کے نام سے، ملا عمر کی یاد میں عمری. لیکن محیط صاحب اس سے پہلے 2 اپریل کو افغان حکومت نے بھی اپنی فوجی کارروائی شروع کر دی تھی. اس کا نام شفق تھا اور 15 صوبے میں انہوں نے فوجی کارروائی شروع کر دی تھی. 10 دن بعد طالبان نے بھی اعلان کر دیا. ایسا نہیں ہے کہ جنگ جو ہے اس کا اعلان ایک طرف سے ہو رہا ہے، دونوں جنگ کرنے کے ارادے میں ان کا ارادہ ہے، وہ جنگ کر رہے ہیں، وہ امن کی بات نہیں کر رہے ہیں. افغان حکومت شرائط ڈال رہی ہے، طالبان شرائط نہیں مانتے. میرے خیال میں اب یہ ہے کہ طالبان نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ بھی مذاکرات نہیں کریں گے. افغان حکومت کیا شرائط رکھ رہی ہے جو طالبان نہیں مان پاتے؟ دیکھیں اب تو یہ ہے نا کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے آپ جنگ کو روکیں، جنگ بندی کریں، یا پھر یہ ہے کہ افغانستان کے آئین کے اندر رہ کر بات کریں گے، یا وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 15 سال کی جو کامیابیاں ہیں بقول ان کو نہیں چھیڑا جائے گا. ایسی باتیں تو انہوں نے کی. آپ دیکھیں نا افغان حکومت نے طالبان کو کیا پیشکش کی ہے، اور طالبان جو کہتے ہیں کہ افغان حکومت بے اختیار ہے، اصل اختیار امریکہ کے پاس ہے، امریکہ سے بات کریں گے تو وہ بھی دیکھنی پڑے گی. اب طالبان کو بھی کچھ کام کرنے ہیں، یعنی طالبان اگر جنگ کریں گے تو پھر تو کوئی بات چیت نہیں ہوگی. طالبان شرائط کے بغیر ان کو بات کرنی پڑے گی. تو میرے خیال میں دونوں فریق جو ہیں ان کا رویہ سخت ہو گیا ہے، اور فی الحال تو میرے خیال میں کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. طالبان یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ میں جو انتخابات ہو رہے ہیں، نیکسٹ پریزیڈنٹ کون ہوگا، ریپبلکن ہوگا، ڈیموکریٹ ہوگا، اس کی پالیسی کیا ہوگی افغانستان کے حوالے سے. طالبان یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو ابھی افغان حکومت اور حزب اسلامی حکمت یار کے درمیان امن معاہدہ ہونے والا ہے، کیا اس کے اوپر عمل درآمد ہو گیا؟ کیا افغان حکومت جو وعدے کرے گی اس کے اوپر وہ عمل کر سکیں گے؟ میرے خیال میں کافی چیزیں جو ہیں وہ دونوں طرف دیکھ رہے ہیں. اور یہ رحیم اللہ یوسف سعید صاحب، طالبان کی جو 6 شرائط ہیں، اس میں جو 6 شرائط ہیں طالبان کی، جس میں وہ کہتے ہیں کہ امریکی افواج کا انخلاء یہاں سے ہو، یہاں شریعت نافذ ہو، یہ دونوں تو مشکل لگتی ہیں. لیکن جو باقی 4 شرائط ہیں کہ ان کے قیدیوں کو رہا کیا جائے، ان کے نام جو ہیں اقوام متحدہ کی جو بلیک لسٹ ہے، ٹریول ایڈوائزری لسٹ ہے، اس میں سے ان کے نام جو ہیں بین جو ہے ٹریول کا وہ نکالا جائے، قطر کا جو دفتر ہے طالبان کا اس کو ایکسیپٹ کیا جائے، اور پھر یہ کہ طالبان کے خلاف جو منفی پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اس میں کمی کی جائے یا اس کو روکا جائے. یہ چیزیں تو امریکہ مان سکتا ہے کہ جو 4 کنڈیشنز اگر امریکہ مان لے تو طالبان جو ہیں وہ ان کے ٹیبل پہ آنے کی پاسبلٹی ہو سکتی ہے. آپ کو کیا بات سمجھ آتی ہے کہ اگر امریکہ واقعی سیریس ہے تو پھر یہ کم از کم 4 یا 3 یا 4 چیزیں کیوں نہیں مانتا؟ میرے خیال میں امریکہ نہیں چاہے گا کہ وہ خود کوئی فیصلہ کرے، وہ افغان حکومت کے مشورے سے آگے چلیں گے. اب جو 4 ابتدائی جو شرائط ہیں یا جو آپ سمجھ لیں پری کنڈیشنز ہیں، وہ تو آپ نے ذکر بھی کر دیا اس کا. طالبان کے خلاف جو منفی پروپیگنڈا ہے وہ اس کو زہریلا پروپیگنڈا کہتے ہیں، وہ افغان حکومت کو روکنا ہے. یہ تو افغان حکومت کے ہاتھ میں ہے. باقی جو کہہ رہے ہیں قطر میں ویسے بھی وہ موجود ہیں غیر رسمی طور پر، اس دفتر کو رسمی کرنا ہے، وہ بھی میرے خیال میں امریکہ، قطر اور افغان حکومت مل کر کر سکتے ہیں. صرف اس کا نام کے اوپر اور دفتر کے اوپر اور سائن بورڈ کے اوپر وہ اختلاف ہے. باقی جو 2 مسئلے ہیں کہ طالبان قیدیوں کو رہا کیا جائے جو گنتانومو میں ہیں، جو افغانستان میں ہیں، اور ایک
जो UN की सिक्योरिटी कौंसिल की ब्लैक लिस्ट है उसमें तालिबान के नाम हटाए जाएं। तो मेरे ख्याल में ये जल्दी में नहीं होगा। अमेरिका के साथ इसमें जो 4 और सिक्योरिटी कौंसिल के रुकन ममालिक हैं उन्होंने भी फैसला करना है, बरतानिया है, फ्रांस है, चीन है और रूस है। तो ये चीज़ें तो ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता होंगी, लेकिन जो 2 बड़ी शराइत हैं गैर मुल्की फ़ौजियों का इनखला और आइन में तब्दीली और शरई निज़ाम, तो ये तो बातचीत के ज़रिए इसके ऊपर बात होगी। ये तो बात करेंगे, कुछ लोग कुछ 2 होगा, फिर बात आगे बढ़ेगी। मेरे ख्याल में ये डेडलॉक का खत्म कैसे होगा रहीमुल्लाह यूसुफज़ई साहब? डेडलॉक टूटेगा कैसे? आप क्या कहेंगे, डेडलॉक टूटेगा कैसे? लेकिन पहली बात तो ये है कि दोनों फरीक जो हैं, बड़े फरीक, अफगान हुकूमत, अफगान तालिबान, उनको एक दूसरे की हैसियत को मानना होगा। इस बात को मानना होगा कि वो एक दूसरे को फ़ौजी शिकस्त नहीं दे सकते। बात करनी पड़ेगी और जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको मानना पड़ेगा। तालिबान जो कहते हैं कि अफ़गान हुकूमत अमेरिका की पपेट है, पिट्ठू है, तो मेरे ख़्याल में इस बात को वो इसको ख़त्म करना होगा। और अफ़गान हुकूमत जो कहती है कि तालिबान पाकिस्तान के हाथ में है, पाकिस्तान के हाथ में खेल रहे हैं, इस बात को मेरे ख़्याल में ख़त्म करना होगा। जब एक दूसरे की हैसियत को मान लेंगे तो फिर ये बातचीत एक दूसरे की हैसियत को मानना होगा। बहुत शुक्रिया रहीमुल्लाह यूसुफज़ई साहब। हमें समझा रहे थे कि इस हफ्ते जो डेडलॉक और तातुल पैदा हुआ है क्वाड्रिलेटरल डायलॉग के दरमियान, उसकी वजह यह है कि अफगान तालिबान की भी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं, अफगान हुकूमत जो है अशरफ गनी साहब की, उसकी भी तवक्कुआत बहुत ज़्यादा हैं। दोनों को अपनी एक्सपेक्टेशंस और अपनी तवक्कुआत को नीचे लाना होगा, तभी ये डेडलॉक जो है ये ख़त्म होगा और पीस की तरफ आगे जाया जा सकेगा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात को जारी रखते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब न सिर्फ पाकिस्तान के साबका फॉरेन मिनिस्टर और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, बल्कि शाह महमूद कुरैशी साहब उस पार्लिमानी कमेटी में जो 12 रुकनी पार्लिमानी कमेटी बन रही है पनामा फाइल और उसकी इन्वेस्टिगेशन को देखने के लिए, उसकी टर्म्स ऑफ रेफरेंस में, उसमें PTI को रिप्रेजेंट भी करते हैं और बहुत कुछ जानते और समझते हैं। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाह साहब, एक आम तासुर है कि सबसे ज्यादा मालूमात अगर किसी को है कि अंदर क्या हो रहा है तो वो शाह महमूद कुरैशी को हैं और उनसे ही पता चल सकता है कि क्या खिचड़ी पक रही है। यानी एक तरफ तो आप जो हैं एक ऑपोजिशनल अलायंस बनाना चाह रहे हैं, उस ऑपोजिशनल अलायंस में आप मौजूद हैं। दूसरी तरफ कल इमरान खान साहब ने फैसलाबाद के जलसे के बाद लाहौर में भी 23 तारीख को प्रोटेस्ट करने का उन्होंने फैसला किया। ये एक नई चीज़ है। आज उन्होंने दोबारा मुतालबा किया कि नवाज शरीफ साहब को असूली तौर पर मुस्ताफी हो जाना चाहिए था। PTI इज ऑफ 2 माइंड्स, क्या करना चाह रहे हैं आप? नहीं, बिल्कुल नहीं। PTI में क्लैरिटी है। पहले दिन से हमारा मौक़िफ़ यही था कि नवाज शरीफ साहब अपना इखलाकी जवाब खो चुके हैं जो पनामा के इंकशाफात आए हैं, नंबर 1। लेकिन दीगर सियासी जमातें जो हमारे साथ ऑपोजिशन में काम कर रही हैं, सबकी उनमें से कुछ जमातें ऐसी थी जिनकी आरा मुख्तलिफ थी और वो इस व्यू का, उनका ये व्यू था कि अभी हमें इसरार नहीं करना चाहिए और उन्हें मजीद मौका देना चाहिए। तो हमने उनके एहतराम में उस पर इंसिस्ट नहीं किया, नंबर 1। नंबर 2, हमने कोशिश की कि मिलकर हम जॉइंट TOR बनाएं, जिसमें हमें कामयाबी हुई और हमने हुकूमत के सामने अब इंशाल्लाह उनको रख देंगे, क्योंकि जो हुकूमत के TOR थे उनको सुप्रीम कोर्ट मुस्तरद कर चुकी है। हमारा प्रपोजल ये होगा कि जो हमने TOR बनाए हैं ये जॉइंट अपोजिशन के TOR हैं, इसको एक वर्किंग पेपर के तौर पर, एक वर्किंग ड्राफ्ट के तौर पर हुकूमत देख ले और जो इसमें कोई कमी पेशी है, कोई खराबी है, कोई खामी है, तो वो उसकी निशानदेही करे ताकि उस पर हम बैठकर मुज़ाकरात करके किसी मुश्तरका लाएअमल पर हम आगे बढ़ सके, नंबर 1। नंबर 2, 23 तारीख को जो लाहौर का एहतजाज है वो काश्तकारों का एहतजाज है और वो काश्तकार एहतजाज कर रहे हैं कि उनको जो गंदम की फसल कट चुकी है उन्हें बारदाना नहीं मिल रहा, रिश्वत मांगी जा रही है, लाइनों में सारी सारी रात गर्मी में बैठते हैं और सुबह जवाब मिल जाता है और पता चलता है कि फला MNA से जाइए लीजिए, फला MPA से लेकर आइए और फला आड़ती से व्यापारी से आपको मिल जाएगा। उनको हजारों बोरियां मिल जाती हैं और ये 6 एकड़ का 8 एकड़ का महरूम रह जाता है। काश्तकार एहतजाज कर रहा है कि बजट आने वाला है और ज़राअत की तबाही मचा दी गई है। जनरल सेल्स टैक्स जो ज़रूरी अद्वियात पर,
खादों पर लगा हुआ है उसको खत्म होना चाहिए। कोई सपोर्ट बट शाह साहब ऐसा भी तो है ना कि लोग कहते हैं कि आपको, खास करके आपको, चूंकि आपने जिम्मेदारी ली थी ऑपोजिशन अलायंस बनाने की, आपको धड़का लगा हुआ है। ये जो कमेटी बन रही है इसमें आप अकेले हैं, बिकॉज इसमें दो जमातें तो खुल्लम खुल्ला हुकूमत की हलीफ हैं, MQM और ANP। जमात इस्लामी क्या करेगी, पीपल्स पार्टी क्या करेगी, किसी को पता नहीं है। तो आप अकेले ही हैं वहां पे, शाह महमूद कुरैशी और PTI बिल्कुल अकेले हैं इस कमेटी में, इसीलिए आप सड़कों पर भी हैं और कमेटी के अंदर भी हैं। देखिए पीरजादा साहब, मैं नहीं समझता, मैं समझता हूं कि जितनी जमातें हमारे साथ हैं वो हमारे TORs की पाबंद हैं। MQM की जो गलत फहमी थी, हमने उस गलत फहमी को बैठकर बाहमी गुफ्तगू से दूर किया। वो गलत फहमी क्या थी? उनको कुछ गुमान, वहमो गुमान था उनका, और मेरा उनसे यही इसरार था कि आपको वहमो गुमान है तो आप हमसे कीजिए ना, मीडिया में बैठकर ना कीजिए, हमसे कायल कर सके, हो सकता है आप हमें कायल कर सके। और फिर हम एक नतीजे पे पहुंचे और उन्होंने जो हमने TOR बनाए थे जिसके वो सिग्नेटरी हैं, उन्होंने एक मरतबा अपने आप को फिर उसका पाबंद कहा और कहा बिल्कुल यही वर्किंग ड्राफ्ट। शाह साहब, अभी हमारी बात हुई डॉक्टर फारूक सत्तार साहब से, MQM के पार्लिमानी लीडर से, आपसे पहले उनसे बात हुई। वो ये कहते हैं कि मुत्तहिदा नवाज शरीफ साहब पे बहुत ज्यादा दबाव बढ़ाने नहीं चाहती है, वो समझते हैं कि निजाम को खतरा है। उनका मौक़िफ़ तो आपसे बिल्कुल मुख्तलिफ है। देखिए नहीं, देखिए निजाम को तो खतरा हम भी नहीं देना चाहते। निजाम को खतरा लाक हो हम नहीं चाहेंगे। हम कभी नहीं चाहेंगे कि जमहूरियत की गाड़ी पटरी से उतरे। हम कभी नहीं चाहेंगे कि कोई ऐसी हरकत हो जो आइन के मावरा हो। कौन चाहता है ऐसे? हमने, देखिए, जमहूरियत का सिर्फ मतलब पासदारी जो है वो चंद लोगों के हाथों में तो नहीं है। हम बिल्कुल उतने ही जमहूरियत में बिलीव करते हैं, तहरीक इंसाफ जितनी कोई और जमात करती है, हमारी नीयत जितनी की बाकी जमातें करती हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शाह महमूद कुरैशी कह रहे थे कि हम भी जमहूरियत में उतना ही बिलीव करते हैं जितना कि मुत्तहिदा और बाकी जमातें करती हैं। नाज़रीन, आज इतना ही, कल फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।